अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ जावेद सिद्दीकी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिंदगी का सफ़र विद जावेद सिद्दीकी। मैंने अपनी शुगर को कैसे शिकस्त दी, ये है आज का हमारा टॉपिक जो मैं लाया हूँ आपके लिए। असल में हुआ कुछ यूँ कि अब से तकरीबन कोई 8-9 महीने पहले अचानक ड्राइविंग करते हुए मेरा दिमाग चकराया, आंखों के गिर्द अंधेरा छाया, हालत ऐसी हो गई कि मोबाइल की स्क्रीन तक पे नज़र नहीं आ रहा था कि क्या लिखा है। मैं डॉक्टर के पास गया। जब मैंने अपना चेकअप करवाया और डॉक्टर ने मुझे कुछ टेस्ट लिख कर दिए, और जब वो टेस्ट की रिपोर्ट्स आई तो मुझे पता लगा कि आंखों की कमज़ोरी नहीं बल्कि ये शुगर हाई होने की वजह से मेरी बॉडी लागर हो गई है, आंखें कमज़ोर हो गई हैं और दिमाग सही तौर पर काम नहीं कर रहा। जब रिपोर्ट्स आई तो मुझे पता लगा कि मेरी शुगर 13.34। जो लोग शुगर के पेशेंट हैं वो जानते हैं कि शुगर आम नॉर्मल इंसान के लिए 5.7 होती है, और अगर 6.4 है तो भी वो प्री डायबिटीज़ यानी शुरू हो चुकी है शुगर। लेकिन अगर इससे ऊपर है जैसा कि मेरी थी 13.34 तो वो इंतहाई हाई थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं घबराया बिल्कुल भी नहीं। अपनी कोशिश से अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर की हिदायत पे भी अमल की, कुछ मुख्तलिफ ज़राए से अपने तजुर्बात हासिल किए, मुख्तलिफ लोगों की राय ली, यूट्यूब वगैरह से भी कुछ मालूमात हासिल की, और तमाम मालूमात इकट्ठा करने के बाद मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अपने तौर पर अपने लिए एक इलाज सेट किया। हाँ, ये मैं ज़रूर आपसे कहूँगा कि मैं जो कुछ भी आपको बता रहा हूँ कि मेरी अपना तजुर्बा, अपनी राय और अपना अमल किया गया पूरा का पूरा प्रोग्राम है जो मैं आपकी नज़र कर रहा हूँ। आप हरगिज़ मेरे इस बताने पे ही ना वो कीजिएगा कि आप ये सोचें कि मैंने आपको बताया है। आप अपने डॉक्टर से मशवरा ज़रूर कीजिएगा। अच्छा, इसके लिए मैंने जो सबसे शुरुआत की कि सबसे पहले मैंने जो काम किया वो क्या किया कि डॉक्टर ने मुझे तजवीज़ की थी इंसुलिन 2 टाइम, सुबह और रात को, लेकिन मैंने वो हरगिज़ इस्तेमाल नहीं की। मुख्तलिफ तरीक़ेकार से मैंने उन तमाम की तमाम चीज़ों को जो तजुर्बात हासिल किए थे एक लिस्ट बनाई, और उसका तरीक़ेकार क्या था कि अल्हम्दुलिल्लाह सुबह जो मैं अब आपको बताने जा रहा हूँ, जिस तरह मैंने अपना इलाज किया और उस पे कारबंद रहा जिससे मुझे फ़ायदा हुआ कि अल्हम्दुलिल्लाह सुबह फजर की नमाज के बाद सबसे पहला काम मैंने ये किया कि फ़ौरन उठने के साथ ही मैं वॉक पर निकल जाया करता था। फजर की नमाज पढ़ते ही तकरीबन पौने घंटे से 1 घंटे की एक दरमियानी और नॉर्मल किस्म की वॉक मैंने की। उसके बाद आकर मैं 2 उबले हुए अंडे खाता था, और उसके बाद मैंने अदरक, दालचीनी, इलायची, लौंग इस तरीके से 1 कप कहवा बनाया और उसको पी लिया। तकरीबन 10-11 बजे के टाइम 1 कप बगैर चीनी की चाय ली। दोपहर में मैंने अक्सर ऐसा किया, कभी थोड़े काले चने ले लिए, कभी आधा किलो खीरा ले लिया। इस किस्म की चीज़ों से मैंने अपनी दोपहर गुजारी। शाम के टाइम फिर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 1 कप चाय बगैर चीनी की ली, और रात का खाना मैंने तकरीबन 7-8 बजे के करीब खा लिया। और वो खाना खाने से पहले 1 प्लेट भरकर मैंने सलाद ली, और उसके बाद जो खाना मैं खाया करता था यानी तकरीबन 3 रोटी के आसपास या 2 चावल की प्लेट्स, उनमें मैंने कमी की
کہ ایک سلاد کی بھری ہوئی پلیٹ اور اس کے ساتھ تقریباً 1 سے 1.5 روٹی سالن کے ساتھ. اور جس طرح ڈاکٹر نے مجھے دوائی تجویز کی تھی وہ تقریباً ٹوٹل ملا کے کوئی 7-8 گولیاں تھیں. لیکن میں نے الحمدللہ کچھ معلومات حاصل کر کے اس میں سے صرف نارمل جو گولی ہوتی ہے عام جو شوگر کی ہم استعمال کرتے ہیں صرف وہ میں نے ایک ٹائم صبح ناشتے کے بعد اور ایک ٹائم رات کو کھانے کے بعد لینا شروع کر دی. اور کنٹینیو الحمدللہ 3 مہینے تک میں یہ عمل کرتا رہا. اور اس 3 مہینے کے بعد جب میں نے اپنا HbA1c دوبارہ ٹیسٹ کیا تو الحمدللہ میری شوگر کی رپورٹ 5.9 آئی. اچھا اس کے بعد میں مسلسل مزید لگا رہا اور اسی عمل کو پھر دہرایا. اور 3 مہینے کے بعد جب دوبارہ میں نے اپنا HbA1c کروایا تو اس میں میری رپورٹ الحمدللہ 5.6 آئی جو کہ الحمدللہ ایک نارمل پوزیشن تھی. تو میں نے اپنے دل میں یہ بات تہیہ کر لی کہ میں ضرور بھی ضرور یہ اپنے تجربے کو پبلک کروں گا اور عام لوگوں کے لیے ضرور بھی ضرور یہ بتاؤں گا کہ الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے میری کوشش سے اور اسٹرگل سے الحمدللہ میری شوگر اتنی کم ہو سکتی ہے تو آپ کی کیوں نہیں. یقیناً میں بھی انسان ہوں اور آپ بھی میری طرح ہیں. تو اگر میں اپنی شوگر کو اتنا نیچے لا سکتا ہوں تو یقیناً آپ بھی لا سکتے ہیں. تو ضرور بھی ضرور کوشش کیجیے گا جس طرح میں نے آپ کو طریقہ کار بتایا. اس میں مشقت ضرور ہے, محنت ضرور ہے, لیکن کوئی بھی کام ایسا نہیں ہے جو آپ استقامت سے کریں گے اور آپ خالی ہاتھ رہ جائیں گے. تو کوشش کیجیے گا جو میں نے طریقہ کار آپ کو بتایا ہے اس پہ عمل کرنے کی کوشش کیجیے گا. میڈیسن بھی لیجیے گا, واک بھی کیجیے گا, ساتھ میں قہوہ بھی 2 ٹائم پیجیے گا. انشاءاللہ العزیز اس طرح کر کے دیکھیے. میرا یہ اپنا تجربہ ہے کہ اگر سال ہر سال پرانی بھی آپ کی شوگر ہوگی تو انشاءاللہ العزیز انسولین سے میڈیسن سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی اور انشاءاللہ آپ ضرور بالضرور میرے لیے دعا گو ہوں گے. تو اسی لیے میں نے یہ اپنا تجربہ آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے. اور اگر آپ کو اس میرے تجربے سے اس علاج سے فائدہ ہو تو میرے لیے ضرور دعا کیجیے گا, کیونکہ میں یہ جو کام کر رہا ہوں اسی لیے کر رہا ہوں کہ اگر دنیا میں کسی کو بھی اس سے فائدہ ہوتا ہے تو یقیناً میرے لیے آخرت کا کوئی نہ کوئی کامیابی کا ذریعہ ضرور بن جائے گا. تو یاد رکھیے جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا ہے کوشش کیجیے گا عمل کرنے کی اور پھر رزلٹ دیکھیے گا. آپ کو معلوم ہے الحمدللہ میرا پروگرام یہی ہے کہ میں اسی قسم کی اپنی 50 سالہ زندگی میں جو بھی تجربات حاصل کیے ہیں اس میں سے کوئی نہ کوئی واقعہ کوئی نہ کوئی تجربہ آپ کی نظر کرتا رہوں گا. مجھے کہتے ہیں جاوید صدیقی اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل زندگی کا سفر وذ جاوید صدیقی. دیکھتے رہیے. اور آخر میں اگر آپ کو میری باتیں اچھی لگیں, اس سے فائدہ ہو تو میرے چینل کو ضرور بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, لائک کیجیے گا اور کمنٹس کیجیے گا. اور مجھے کچھ نہیں چاہیے, ہاتھ اٹھا کے میرے لیے دعا ضرور کیجیے گا. پھر ملیں گے کسی اور واقعے کے ساتھ, کسی اور تجربے کے ساتھ. دیکھتے رہیے زندگی کا سفر وذ جاوید صدیقی. اللہ حافظ.